अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद अंदलीब। नाज़रीन, बुग़्ज़ इमरान में ये सब इकट्ठे तो हुए थे, लेकिन इनको खुदा की आफ़त पड़ गई है। इनके ऊपर एक बड़ा इंकिशाफ हुआ है। इंकिशाफ ये हुआ है कि जो निगरान सेटअप के लिए अब एक नाम सामने आया है मुस्लिम लीग नवाज़ की जानिब से, वो इसहाक डार का है। तो ये जो गेम है, ये क्या है? क्या हकीकत में इसहाक डार निगरान वज़ीर-ए-आज़म बन जाएंगे, या ये एक ब्लफ कॉल है एस्टेब्लिशमेंट के साथ? ये कुछ अंदर की तफसीलात आपके सामने रखते हैं। एक तो आज ये जब खबर सामने आई, तो इसके मुताबिक जी, पहले मैं आपके सामने ये खबर रख देता हूँ और उसके बाद इसकी डिटेल्स के ऊपर बात करते हैं। खबर के मुताबिक वफाकी काबीना के ज़राए के मुताबिक हतमी फैसला पीपल्स पार्टी की मुशावरत से होगा, ताहम मुस्लिम लीग नवाज ने निगरान वज़ीर-ए-आज़म के लिए इसहाक डार का नाम तजवीज़ किया है। हुकूमत ने इलेक्शन एक्ट 2017 के सेक्शन 230 में तरमीम पर गौर कर रही है और निगरान सेटअप को माशी फैसले करने का इख्तियार दिया जाएगा। इलेक्शन एक्ट में तरमीम आइंदा हफ्ते कौमी असम्बली में पेश किए जाने का इम्कान है। इन तरमीम से निगरान हुकूमत को मईशत की बहाली के लिए ज़रूरी फैसले करने का मौका मिलेगा और इसके साथ सेक्शन 230 के मुताबिक निगरान हुकूमत सिर्फ रोज़मर्रा के मामलात में शिरकत के लिए फ़राइज़ सरअंजाम देगी जो हुकूमत के अमूर को चलाने के लिए ज़रूरी हैं। आम इंतखाबात के इनेकाद में इलेक्शन कमीशन की मदद करेगी और अपने आप को इन सरगर्मियों तक महदूद रखेगी जो मामूल की गैर मुतनाज़ा और फौरी नोयत की हूँ। मौजूदा निगरान हुकूमत को फौरी मामलात के अलावा बड़े पॉलिसी फैसले लेने से रोकता है और ये किसी मुल्क या बैनुल अक़वामी एजेंसी के साथ बड़े बैनुल अक़वामी मुज़ाकरात भी जो है वो नहीं कर सकते। अच्छा, ये खबर आपके लिए बजाय नाज़रीन बड़ी छोटी सी खबर होगी। मैं आपकी इसके सामने डिटेल रखता हूँ। डिटेल ये है कि इस वक्त जो गेम है, वो गेम है इलेक्शन को डिले करने की, और वो जो इलेक्शन को डिले करने की बात आ रही है, वो आ रही है इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से। कुछ लोग ये दावा कर रहे हैं इस वक्त शेर इक़्तिदार में कि इस्टेब्लिशमेंट के यहाँ शायद ये एक थॉट पाई जाती है किसी लेवल के ऊपर कि ये जो मौजूदा हुकूमत है, ये इस काबिल नहीं है कि ये माशी बुरान के ऊपर काबू पा सके, तो इसलिए शायद इलेक्शन को डिले किया जाए तकरीबन 1.5 साल तक। अच्छा, ये बहुत सारे बाखबर लोग भी ये बात कहते हैं कि अगर इलेक्शन 1-2 माह ही लेट हुए तो ये फिर 1.5 साल तक जा सकते हैं। अच्छा, अब इस खबर को देखते हैं कि ये निगरान सेटअप के लिए ये इसहाक डार का नाम कैसे तजवीज़ हुआ, कैसे ऐसे हो सकता है, और इसहाक डार कैसे निगरान सेटअप का हिस्सा बन सकते हैं। पहली बात तो ये है कि जो इंटरम सेटअप आ रहा है, उसके हवाले से जो खबरें गर्दिश कर रही थी, उसके हवाले से ये बताया जा रहा था कि एक इकॉनमी का एक्सपर्ट आएगा, या रजा बाकर हो सकता है या हफीज शेख हो सकता है, और जो इस दौरान IMF के साथ भी डील करेगा, जो बाकी उमूर को भी सर अंजाम देगा। लिहाजा इशू क्या था? इशू ये था कि निगरान सेटअप जो है वो सियासतदान ये कहते थे कि कोई सियासतदान हो, तमाम सियासी जमातें ये कहती थी कि कोई एक सियासतदान हो और जो निगरान सेटअप के लिए आए और वो इस्टेब्लिशमेंट का प्रेशर भी ले सके, और अगर इस तरह की कोई इलेक्शन को डिले करने की कोई एक थॉट कहीं पाई जाती है तो उसको काउंटर भी कर सके। तो इसलिए अब 3-4 चीज़ें बहुत ज़रूरी थी निगरान सेटअप के लिए। एक तो ज़रूरी था कि उसका चूँकि इस वक्त पाकिस्तान के जो माशी हालात हैं वो दिगरगू हैं, पाकिस्तान के माशी मामलात नहीं संभल रहे, तो इसलिए उसका माहिर मईशत होना बहुत ज़रूरी था। और फिर उसके लिए ये भी ज़रूरी था कि अगर माहिर मईशत आता है और आता भी सियासतदानों की तरफ से है, तो फिर ऐसा कौन सा बंदा हो जो इनका ज़्यादा करीबी हो, जो शहबाज शरीफ का या नवाज शरीफ का या शरीफ फैमिली का बंदा हो। तो इसके लिए ये तो किसी और के ऊपर ट्रस्ट नहीं करते, तो उन्होंने कहा जी कि देखें, यही काम निगरान सेटअप अगर हमारे इत्तेफाक आपस में नहीं होता तो ऊपर चली जाएगी गेम, तो वो भी फिर अपनी मर्जी का लेके आएंगे, वो भी माहिर मईशत ही लेके आएंगे। तो लिहाजा बेहतर है क्यों ना हम आपस में इत्तेफाक करें और हम अपनी मर्जी का एक निगरान जो वज़ीर-ए-आज़म है उसको मुंतखब करने में कामयाब हो जाएं। तो ये बात चली कहाँ से, पहले मैं आपको ये भी बता देता हूँ। ये चली यहाँ से, जब इनको ये बात समझ आ गई सियासतदानों को कि हम अगर इलेक्शन डिले करेंगे तो ऐसा ना हो कि हमसे ये गेम मजीद 1.5 साल के लिए निकल जाए। तो इनको किसी ने बता दिया या इनको कुछ इरादों से अंदाज़ा हो गया, तो उसके बाद इन्होंने कहा जी कि हम इलेक्शन को डिले नहीं करते, हम फौरी इंतखाबात का मुतालबा करते हैं। अब गेम क्या है? गेम ये है कि इसलिए इन्होंने उनको काउंटर करने के लिए ये एक स्ट्रेटजी जो है वो डाल दी बीच में जी कि इसहाक डार अब निगरान वज़ीर आला होंगे। सबसे पहली बात, एक ऐसा शख्स जो एक पार्टी का रुकन हो, एक ऐसा शख्स जो एक पार्टी के दौर में वज़ीर ख़जाना हो, वो कैसे निगरान वज़ीर-ए-आज़म हो सकता है इस मुल्क का? उसको कौन एक्सेप्ट करेगा? निगरान वज़ीर-ए-आज़म के लिए क्या चीज़ चाहिए? निगरान वज़ीर-ए-आज़म के लिए सबसे बुनियादी चीज़ ये चाहिए
کہ وہ ایک غیر متنازع شخص ہو, ایک ایسا شخص ہو جس کا اپنا کوئی سیاسی عزم نہ ہو, جس کے اپنے کوئی سیاسی موٹیوز نہ ہو. اور پھر جو سیٹ اپ ابھی پنجاب کے اندر آیا یا ایون کے پی کے اندر آیا, اس نے تو بیڑا غرق کر دیا ملک کا. تو اس لیے یہ بڑا ضروری تھا. انہوں نے کیا کیا, اب انہوں نے ایک بلف کھیلا ہے. بلف یہ کھیلا ہے کہ ہم یہ کہتے ہیں جی کہ دیکھیں اسحاق ڈار بھی تو ماہر معیشت ہے, لہٰذا اسحاق ڈار اس لیے کہ یار وہ الیکشن کو ڈیلے کرنے کی اس جو اگر کوئی ایسی تھاٹ ہے اس کا حصہ نہ بن جائے. بھائی ایک چیز میں آپ کو بتاؤں, اسحاق ڈار وہ بندہ ہے جس کو 2 چپیڑیں لگی تھی. اس نے کہا تھا جی کہ یہ نواز شریف نے مجھے کہا تھا منی لانڈرنگ کرنے کے لیے, اور یہ قاضی فیملی ہے, اور یہ ساری جو منی لانڈرنگ حدیبیہ پیپر مل کی ہوئی ہے وہ ساری کی ساری میں نے کی ہوئی ہے. اور اس نے 164 کا بیان دے دیا تھا. اور یہ وہ بندہ ہے جب اس کے اوپر کیسز ہوئے تھے یہ بھاگ کے باہر چلا گیا تھا, یہ واپس ہی نہیں آیا تھا. اور یہ دبئی سے اور اس کے بعد یو کے سے جو ہے وہ پاکستان کی اکانومی کے امور چلاتا رہا, اور اس کے بعد مفتاح اسماعیل جو ہے وہ پاکستان کے وزیر خزانہ بنے تھے. تو لہٰذا اس کے اندر اتنا دم نہیں ہے, اس کو 2 چپیڑیں لگیں گی یہ سیدھا ہو جائے گا کہ یہ کوئی ریزسٹ کر سکے, یہ ان کو بھی بتائے. تو انہوں نے یہ کیا کیا, انہوں نے بنیادی طور پہ ایک بلف کھیلا ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ. اور انہوں نے بلف اس لیے کھیلا ہے کہ ہمارا بھی بندہ ہے, ماہر معیشت بھی ہے, معاملات کو ٹھیک بھی چلا سکتے ہیں, تو لہٰذا اس کو نامینیٹ کریں, یہ ہونا چاہیے. تو بیسکلی اس وقت جو چیزیں آ رہی ہیں سامنے وہ یہ آ رہی ہیں کہ ان کا اتفاق نہیں ہوا کسی شخص کے اوپر, اور ان کو یہ بھی بات سمجھ لگ رہی ہے کہ گیم ان کے ہاتھ سے نکل گئی ہوئی ہے. اور آپ یہ دیکھیں اس قدر چیزیں خراب ہیں, اندرون خانہ اس قدر شدید لڑائی ہے کہ ڈاکٹر آصف کرمانی ایک ٹویٹ کرتا ہے جی کہ شہباز شریف کو میں کہوں گا کہ یہ بجلی جو انہوں نے مہنگی کی ہے یہ بہت بربادی نکال دے گی ہماری, لہٰذا اس بجلی کو سستا کیا جائے. اب آپ یہ سوچیں کہ یہ کیسے ہو گیا. یاد رکھیں کہ اس وقت جو لڑائی ہے وہ شریف خاندان کے اندر بھی ہے. آصف کرمانی مریم نواز کا بندہ ہے, نواز شریف کا بندہ ہے, اور نواز شریف کو مریم نواز کو جہاں کہیں موقع ملتا ہے وہ اپنے چاچے کے اوپر وار کرتے ہیں. چونکہ مریم کو غصہ یہ ہے کہ شہباز شریف کو جو حکومت ملی تھی وہ میرے والد کی قربانی کی وجہ سے ملی تھی, ہم نے ضلالتیں اٹھائیں, ہم نے گالیاں دی, ہم نے باجوہ کو جو ہے وہ للکارا, تو لہٰذا جو ہے وہ ہمیں حکومت ملنی چاہیے تھی. اور ان کو اگر حکومت بھی مل گئی تو انہوں نے میرے ابا کو واپس نہیں لایا, کوئی ارینجمنٹ ابھی تک نہیں ہو سکی. 17 روز رہ گئے, 17 روز میں نواز شریف واپس نہیں آ سکتا اور کوئی اس کا بوجھ اٹھانے کے لیے تیار نہیں ہے. تو اب گیم کیا ہے, گیم یہ ہے کہ حکومت کے ہاتھ سے گیم نکل گئی ہوئی ہے. نگران وزیر اعظم کے لیے ان کا اتفاق نہیں ہوا, یہ اپنا حصہ مانگ رہے ہیں. ہر سیاسی جماعت یہ کہہ رہی ہے کہ ہمارا یہ وزیر ہوگا, نگران سیٹ اپ میں ہمارا یہ وزیر ہوگا. اور اس وقت جو شاید جو بات ہے وہ کہیں اور سے آنی ہے, کہیں اوپر سے ڈیسائیڈ ہونا ہے, اور اس میں اسحاق ڈار بالکل بھی نہیں ہوگا, اس میں رضا باکر ہو سکتا ہے, اس میں حفیظ شیخ ہو سکتا ہے. تو یہ آپ یہ دیکھیں کہ یہ عمران خان کو توڑنے کے چکر میں لگے تھے. اللہ نے ان کو ایسی پھٹکار ڈالی ہوئی ہے, کسی ایک جگہ بھی ان کے قدم نہیں رکتے, کسی ایک جگہ بھی ان کے قدم نہیں جمتے. اور یہ حالت ہے اس وقت کے نگران سیٹ اپ کے لیے اپنی سیاسی جماعت کا نام دے دیا. تو پھر تو ضرورت کیا ہے نگران سیٹ اپ کی؟ اگر اسحاق ڈار نے الیکشن کروانے تو نگران سیٹ اپ کی ضرورت ہی نہیں ہے. مزید 3 مہینے آپ لے لیں, آپ ہی کروا دیں الیکشن, تو بات برابر ہو جائے گی. تو یہ جو اتنا بڑا مذاق ہے یہ قوم کے ساتھ بھی ہے اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی ہے. اجازت دیجیے, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.